यहाँ तक देखिए सवाल बिल्कुल आसान और सीधा और आम फहम था। सवाल ये किया है हसन साहब ने दमिश्क से कि मिर्जा कादियानी साहब जिनको मसीह मऊद और इमाम मेहदी वो मान रहे हैं, जिनको बेसिकली उन्होंने पुकारा भी मसीह अल मऊद के नाम से है, कि वो जो मऊद मसीह हैं वो दरअसल उनका रुतबा क्या है, वो कोई पैगंबर है, वो कोई नबी है या कोई रसूल है। तो मिर्जा ताहिर साहब उनका जवाब जो है वो बड़ा घुमा फिरा के देने की कोशिश कर रहे हैं। वाज़ेह अल्फाज में बता सकते थे कि उनका रुतबा क्या है, मगर नहीं बताया। पहले उनको कहा कि असल में आपका सवाल इस तरह से नहीं बनता, बल्कि अहम सवाल जो कि ना सिर्फ आपके लिए अहमदियों के लिए बल्कि गैर अहमदियों के लिए भी जो कि जरूरी है वो ये है और ये होना चाहिए और ये अहम है कि हम जाने कि आया कि मसीह मऊद और इमाम मेहदी जिनकी के पेश गोई मौजूद है आने के मुतल्लिक, उनका रुतबा अहादीस की रोशनी में क्या है। और मैं आपके इस सवाल का जवाब इस तरीके पर इसलिए दे रहा हूं कि हम दोनों में यानी अहमदियों में और गैर अहमदियों में इस अकीदे पर कोई इख्तलाफ नहीं है, बल्कि ये तो सिर्फ उलमा की पैदा करदा मसनूई तौर पर एक इख्तलाफ है जो उन्होंने अहमदी और गैर अहमदी लोगों में क्रिएट कर दिया, और इसके क्रिएट करने पे हमें इख्तलाफ है कि ऐसा नहीं होना चाहिए। सवाल ये नहीं होना चाहिए कि मिर्जा कादियानी साहब आखिर आए हैं तो कैसे आए हैं और क्या है। सवाल ये होना चाहिए कि जिस मसीह ने आना था और जिस इमाम मेहदी के आने की पेशन गोई है, उनका रुतबा हदीसों में क्या होगा। अच्छा, आगे चल के बड़ी अहम बात करेंगे वो, ये पॉइंट जब आएगा मैं आपको उस वक्त भी बताऊंगी। वो बताते हैं, वो कहते हैं कि इमाम मेहदी के मुतल्लिक हदीस में भरपूर तरीके से बतला दिया गया कि वो कौन होंगे और उनका रोल क्या होगा, और इसी तरह हदीसों में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक भी बतला दिया गया। तो वहां पर फिर वो रेफरेंस देते हैं मुस्लिम शरीफ की हदीस मुबारक का। उन्होंने तो जस्ट एक जुमले में खत्म कर दी अपनी बात कि हदीस में, मुस्लिम शरीफ की हदीस में मसीह मौत को 4 मर्तबा नबी अल्लाह कह के पुकारा गया। You follow this correctly now. Now this question can be also addressed to the non-Ahmadi ulama. If you inquire for them, forget about Hazrat Mirza Ghulam Ahmad for a while and tell me the status of Al-Masihul Ma'ud when he comes. The answer invariably would be that he would be a Nabiullah. Invariably. And they can't give another answer anyway, because Al-Hadith al-Muslim, which speaks of the advent of the promised Messiah, or Isa ibn Maryam, that hadith clearly speaks of him in relation to the future, in relation to his future advent, that he would be Nabiullah, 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 Nabiullah. 4 times in one hadith he has been mentioned as Nabiullah. जी, मिर्जा कादियानी साहब को एक लम्हे के लिए भूल कर हमें ये देखना है कि मुस्लिम शरीफ की हदीस मुबारक है जहां पर मसीह मऊद या ईसा इब्ने मरियम का जिक्र हो रहा है, और जब उनका जिक्र हो रहा है तो मुस्तकबिल में उनके नजूल की पेशन गोई है, और वहां पर उनको नबीउल्लाह कह के पुकारा गया है। नबीउल्लाह, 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 4 दफा उनको नबीउल्लाह कहकर पुकारा गया है। तो इसलिए इसमें कोई शक बाकी नहीं रहता कि जिस ईसा ने आना है वो अल्लाह के नबी होंगे। अब वो फिर वही बात कर रहे हैं कि उम्मत मुस्लिमा के जो उलमा हैं उनके पास भी कोई चारा नहीं सिवाय इसके कि वो इस बात को तस्लीम करें कि मुस्लिम शरीफ की जो हदीस मुबारक है वो मसीह मऊद को और उस ईसा इब्ने मरियम को जिसका मुस्तकबिल में आने का जिक्र है 4 मर्तबा नबीउल्लाह के लक़ब से पुकारती है। तो देखिए जी, इस बात पे तो हमारा कोई इख्तलाफ है ही नहीं। जो कुछ भी आपने कहा उसके हवाले से सबसे पहले हम मुस्लिम शरीफ की हदीस मुबारक को जल्दी से देख लेते हैं। इसकी बहुत तफसीली बहस में हम नहीं जाएंगे, लेकिन एटलीस्ट हमें ये तो पता चले कि वहां जिक्र क्या हो रहा है। और ये जो बार बार फरमाया जा रहा है कि मसीह मऊद जो मुस्तकबिल में जिनके आने का जिक्र है, जिनके नजूल का जिक्र है, उनको अल्लाह ने नबीउल्लाह कहकर पुकारा है। अच्छा जी, ये जी मुस्लिम शरीफ का
किताबुल फितन व इशरातुस सात, यानी जो बाब है, जो किताब है, इसमें से मुस्लिम शरीफ की जिल्द नंबर 3 में से ये चैप्टर है जी, क़यामत के हवाले से जो निशानियां हैं, अलामात क़यामत और फितरों के बारे में आगाही दी जा रही है इस चैप्टर के अंदर। और इसके ये हदीसें मुबारक है 2653। अच्छा, यहाँ पर ये आप देख रहे होंगे कि अंडरलाइंड है जहां जहां भी ईसा अलैहिस्सलाम का नाम आ रहा है। अगर आप इसके तर्जुमे की तरफ चलेंगे, ये देखिएगा यहाँ पे नबीउल्लाह ईसा लिखा हुआ है, ऊपर भी ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र है, मगर क्या कहा गया कि जब वही की गई ईसा की तरफ, वहां पे नबीउल्लाह का लफ्ज नहीं, लेकिन नेक्स्ट अंडरलाइन देखिए, नबीउल्लाह ईसा व अस्हाबुहु, नंबर 2 नबीउल्लाह ईसा व अस्हाबुहु, नंबर 3 नबीउल्लाह ईसा व अस्हाबुहु, एंड नंबर 4 नबीउल्लाह ईसा व अस्हाबुहु। अच्छा जी, ये बहुत तवील हदीस है और मुख्तसरन हम इसका तर्जुमा अगर देखेंगे तो हमें पता चलेगा। और जैसा कि उम्मत मुस्लिमा का अकीदा भी है और तमाम मुस्लिम उम्मत इस बात से वाकिफ है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस हदीस का जिक्र किया तो इसमें किसी को भी, सहाबा किराम में से किसी को भी कोई इख्तिलाफ नहीं था और सबका मौक़िफ़ एक ही था कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो अभी हयात हैं, आसमान पे मौजूद हैं, क़यामत से पहले वो नाजिल होंगे। अब अगर इस हदीस मुबारक को हम गौर से पढ़ते हैं और देखते हैं तो हमें ये पता चलता है कि जिस ईसा का जिक्र मिल रहा है हदीसों में, वो कोई आने वाला नया ईसा नहीं है। यही वो एक शक है जो पैदा किया जा रहा है जमाते अहमदिया के मेंबर्स और सवाल करने वालों के ज़हनों में कि असल में तो कॉन्सेप्ट ये है कि एक मसीह ने आना है, वो मसीह मुस्तकबिल में आएगा और उस मसीह को अल्लाह ने नबीउल्लाह कहा है। हमारा ये बताना आपको मकसूद है कि यहाँ पर मिर्जा ताहिर साहब जो कि खलीफा है अपनी जमात के चौथे नंबर पे, वो धोखाधड़ी से काम ले रहे हैं। वो ये क्यों नहीं बता रहे कि जिस ईसा के आने का जिक्र मिलता है हदीसों में, जिन नामों से उनको हदीसों में पुकारा गया है, उन्हीं नामों से उनका कुरान में भी जिक्र मिलता है। उनको मसीह भी कहा गया, उनको मसीह इब्ने मरियम भी कहा गया, उनको ईसा मसीह इब्ने मरियम भी कहा गया, इब्ने मरियम भी कहा गया, और ये वही चारों नाम है जिनसे हज़रत ईसा के मुख्तलिफ वाक़यात कुरान मजीद में भी मिलते हैं। तो ये एक तो वो धोखा दे रहे हैं। अच्छा, फिर अगर नबी बिल फर्ज मुहाल, मेरे लफ्ज पे गौर फरमाइएगा, बिल फर्ज मुहाल हम एक लम्हा के लिए ये अज्यूम भी कर ले कि ये वाकईतन कोई मसीह मौद साहब थे जिन्होंने आना था, और नाउज़ुबिल्लाह मेरे मुंह में खाक कि वो मिर्जा गुलाम कादियानी साहब थे। तो अब सवाल ये बनता है, मिर्जा ताहिर साहब तो घबरा गए ना, उन्होंने कह दिया कि हम एक लम्हे को ये बात ही छोड़ दें कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब का जिक्र हो रहा है, क्योंकि अगर वो एक लम्हे के लिए भी उनका जिक्र करेंगे तो परेशान हाल हो जाएंगे। लेकिन हम कह रहे हैं कि अगर बिलफर्ज मुहाल हम मान ले कि मसीह मौद जिसने आना था, नाउज़ुबिल्लाह वो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब हैं, तो फिर बहुत से सवाल हमारे जहन में उठेंगे। सवाल क्या उठेंगे? देखिए, हदीस मुबारक में तो नबीउल्लाह कहा गया है, अल्लाह का नबी कहा गया है। जो नबूवत जिसके मिर्जा साहब दावेदार है, अब वो कौन सी नबूवत थी? और जिस नबूवत का जिक्र कुरान और हदीस में मिलता है वो कौन सी नबूवत है? मिर्जा कादियानी साहब का ये फरमाना है कि उनको जो नबूवत दी गई थी वो गैर हकीकी थी और नाकस थी। अभी मैं आपके सामने ना पहले 2 रेफरेंस लगाती हूँ, इन दोनों को देखिए, फिर उस पर मजीद बात करते हैं। सुभान अल्लाह, क्या बात है, क्या बात है, बहुत जबरदस्त। रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 3, किताब का नाम है अजाले ओहाम और इस किताब का सफा नंबर है 407। देखिए, कोशिश तो भरपूर की उन्होंने, खुद को नबी साबित करने की बड़ी बहसें भी की, वहां पे सल्फ और खलफ के इत्तेफाक भी बताते रहे कि ईसा जब नाजिल होगा तो उम्मत मोहम्मदिया में दाखिल किया जाएगा। अच्छा, मिर्जा ताहिर अहमद साहब का भी और जमात अहमदिया का जो ये अकीदा है ना कि इस हदीस की रूह से मसीह मऊद यानी उनका मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी नबीउल्लाह के दर्जे पे है, तो ये बात भी दुरुस्त नहीं है। हदीस हमने देख ली,
अब जरा ये देखते हैं कि वो किस किस्म की नबूवत है जिसके मिर्जा कादियानी साहब दावेदार है। वो फरमाते हैं कि जी अजीब तर ये कि वो उम्मती भी होगा और फिर नबी भी। ये इतना तो उन्होंने जो रेफरेंस दिया है वो कुस्तलानी की किताब मवाहिबुल लदनिया का दिया है। आगे क्या लिखते हैं कि अफसोस के मौलवी साहब को समझ नहीं आया। जिन मौलवी साहब से बहस कर रहे थे ना, उनको कह रहे हैं कि उनको ये समझ नहीं आया कि साहिब नबूवत तामा हरगिज़ उम्मती नहीं हो सकता, यानी जिसको प्रॉपर नबूवत मुकम्मल मिली हो, जो कामिल तौर पे नबी हो, वो उम्मती तो हो ही नहीं सकता। हालांकि उम्मती मुस्लिमा का ये मानना है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने का शर्फ हासिल करने की ख्वाहिश जाहिर की थी, और इसी वजह से अल्लाह ताला ने उनके लिए ये लिख डाला कि वो दोबारा नजूल फरमाएंगे और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में होंगे। अच्छा, अब यहाँ पर वो क्या कहते हैं आगे जरा गौर फरमाइएगा, इसी से 2-3 लाइनें नीचे आ जाए। अब यहाँ पर उन्होंने क्या लिखा, अपने मतलब अपने वजूद को नबी कहने के लिए उन्होंने मुहद्दिस की जो टर्म इस्तेमाल की, तो उसके लिए आगे डेफिनेशन दे रहे हैं, हाँ मुहद्दिस जो मुरसलीन में से है, उम्मती भी होता है और नाकिस तौर पर नबी भी। अब मिर्जा कादियानी साहब जो हैं वो खुद को किस किस्म का नबी कह रहे हैं? नाकिस तौर पर नबी कह रहे हैं। तो जो शख्स, नाउजुबिल्लाह, हम तो ये भी नहीं कहते, जो शख्स इस किस्म की नबूवत रखता है जिसका कि हमें कोई रेफरेंस नहीं मिलता, जो शख्स के नाकिस तौर पर नबी है, उस नाकिस नबी ने फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बराबरी के दावे कैसे कर दिए? उसने खुद को कैसे कह दिया कि मैं नाउजुबिल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह हूँ? वो कैसे ये मानता है, ये जो नबी जो कि नाकिस है, वो कैसे ये कहता है कि मैं तो बिल्कुल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिल हूँ? अच्छा, कहीं पे कह देता है कि हजरत ईसा का दिल था, इसलिए हजरत ईसा के नाम के शर्फ उनको बख्शा गया, और फिर जब खुद को ईसा कहने लग गया और उसके कुछ साथी जो उसकी जमात में शामिल हो गए, वो उनको मसीह या ईसा मानने लग गए, तो फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिल बन बैठे। अब आप खुद सोचिए कि हो तो जिल हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और फिर दादा की पेंशन चोरी कर ले, बनते वो अक्स एन मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और उनके तो पैरों की खाक तक भी नहीं है। वो ख्वाबों में नंगी औरतों को देखते हैं, कभी लाल रंग के लिबास में देखते हैं, कभी जाली में देखते हैं, कभी बगलगीर होते हैं, कभी औरतों से अपनी जिस्मानी खिदमात करवा रहे होते हैं। तो ऐसा तो मुमकिन नहीं है। ये नाकिस नबी, ये डुप्लीकेट नबी, ये जिल्ली नबी, ये कैसे हो सकते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अक्स, उनका जिल? अच्छा, फिर नबी वो नाकिस हैं, नबी वो नाकिस हैं, लेकिन दर्जा कितना बड़ा मांग रहे हैं। अपनी एक किताब में लिखते हैं नाउजुबिल्लाह कि हमसे 10 लाख निशान जाहिर हुए, 10 लाख निशान जाहिर हुए, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो नाउजुबिल्लाह कोई निशान ही जाहिर नहीं हुआ खास। यानी दर्जा तो खुद का मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी बढ़ा दिया, और ये है नाकिस नबी। नबी तो वो नाकिस है, मगर अपने अंदर जो सिफातें इलाहिया वो अपनी पेश कर रहे होते हैं, कुन फयकून का दर्जा अल्लाह ने दिया होता है। उसके अलावा वो कहते हैं कि मैं अल्लाह के पानी से बना हूँ, अल्लाह ने मुझे अपना बेटा करार दिया है, अल्लाह ने कहा कि तू मुझसे है, मैं तुझसे हूँ। तो ये सारी बातें एक नाकिस नबी कर रहे हैं। ये सारी बातें हमें तो समझ में नहीं आ रही है, तो वो नाकिस तौर पे नबी। फिर आप किसी जमात अहमदिया के मेंबर से अगर बात करें, वो आपको बड़ी दलाल देगा कि जी नबूवत तो जारी और सारी है, और उसके लिए आपको एक सबसे बड़ी दलील क्या पेश करेगा कि पिछले अंबिया जो गुजरे थे, हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उनसे रुतबा बहुत गुना अफजल है, सबसे अफजल तरीन नबी है वो। तो पिछले अंबिया को तो ये शर्फ हासिल हुआ कि उनके आगे बहुत से अंबिया की चेन चलती रही, और नाउजुबिल्लाह मेरे मुंह में खाक, ये क्या हमारे नबी की तौहीन नहीं कि उनकी उम्मत में से एक शख्स भी नबी ना हो? ये वो दलील है जो मिर्जा कादियानी साहब पेश करते हैं। अब फिर मेरा सवाल ये है यहाँ पर जमात अहमदिया से दूसरा सवाल कि अगर हम आप ही की बात को मान लें और आप ही की तरीक पे बहस करें, तो
تو اب آپ ہمیں جواب دیجئے کہ کیا یہ ہمارے افضل ترین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین نہیں ہوگی کہ پچھلی امتوں میں ایک نبی کے آگے چین چلی تو تمام انبیاء کامل تھے، لیکن سب سے افضل ترین نبی کی چین میں ایک ہی نبی آیا، وہ بھی ناقص، وہ بھی ڈپلیکیٹ، وہ بھی ذلی. تو کیا کمال یہ کر دیا ڈاکٹر صاحب کمال کر دیا یقین ڈاکٹر صاحب کمال کر دیا آپ نے یہ بات کر کے، مجھ سے رہا نہیں گیا کہ میں خاموش رہوں. بہت خوبصورت بات کی آپ نے، بہت خوبصورت. جاری رکھیے. بس اصل میں اس طرح کی توہین آمیز چیزیں دیکھنے کے بعد مجھ سے بھی رہا نہیں جاتا کہ میں خاموش ہو جاؤں یا بیچ میں کچھ سن لوں. میں بھی اپنی کنٹینیوٹی میں اور فلوئنسی میں بولتی چلی جا رہی ہوں. بہرحال وہ ویڈیو کلپ تو پورا نہیں چل سکا، لیکن اس ویڈیو کلپ، ایک چھوٹے سے مختصر سے ویڈیو کلپ میں جو کچھ میں نے سنا، جو کچھ میں نے اخذ کیا، اور جو مجھے اس سے لگا کہ ہمیں ڈسکس کر کے اپنے بہن بھائیوں کو بتانا چاہیے، اپنے مسلمان بہن بھائیوں کو بھی آگاہی دینا چاہیے، اور جماعت احمدیہ کے ان لوگوں کو جو اب تک اس کلٹ میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو بھی آگاہی دینا چاہیے، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. ڈاکٹر صاحب آپ اس پوائنٹ، ڈاکٹر صاحب ابھی آپ کے جو روانگی تھی وہ وہی رکھیے گا. تو میں بس صرف اس دوران ایک قطع کلامی کی مدد چاہتا ہوں. یہ جو آپ نے مثال دی ہے بڑی زبردست ہے. ہم خود جب قادیانیت میں تھے تو ہم بھی یہی کہا کرتے تھے کہ دیکھے بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ نے پے در پہ نبی رسول بھیجے، اور سارے نبی تھے، رسول تھے، جینون تھے. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی باری آئی تو نبی تو سب سے بڑے ہیں، امام الانبیاء ہے، خاتم الانبیاء ہیں. مگر یہ کتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ بنی اسرائیل میں تو نبی آتے رہے اور حضور کی امت میں نبی کوئی نہ ہو. یہ آج بھی قادیانی دلیل دیتے ہیں اور لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مگر آج آپ نے کمال کی بات کی ہے کہ اگر ایک ہی بندے کو نبی بھیجا گیا ہے یا اسے بنا ہے اور اس کی نبوت بھی ناقص ہے، اس کی نبوت بھی ڈپلیکیٹ ہے، تو ڈاکٹر صاحب کیا یہ بجائے قادیانیوں کی جو بھی ہم نے ماشاء اللہ باتیں کی ہیں، اس سے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو بہت بڑی توہین نظر آ رہی ہے مجھے کہ اگر وہ جو بنی اسرائیل کے لوگ ہیں وہ کہیں گے یار اس امت میں ایک تو نبوت تھی نہیں، اور اگر آیا بھی بندہ تو وہ کون سا؟ ناقص، ڈپلیکیٹ، فوٹو کاپی، ذلی بروزی. اور پھر وہ خود کہتا ہے کہ میں حقیقی نبی نہیں ہوں. وہ میرے خیال حوالہ آپ نے شاید ابھی لگانا ہوگا، برحال میں بیچ میں پہلے بول پڑا. تو بہت زبردست بات آپ نے کہی ہے. ہمارے ناظرین اس بات کو نوٹ رکھیں کہ ان ساری باتوں سے مرزا قادیانی نے، اور یہ 4 دفعہ جو نبی اللہ کہا ہے، اگر اس کو مرزا قادیانی پہ فٹ کر دیا جائے تو کتنی بڑی توہین ہوگی. جی ڈاکٹر صاحب آپ جاری رکھیے، اور وہ جو حوالہ جو آپ نے ابھی دینا ہے وہ لگا لیجئے، پھر انشاءاللہ ہم کلام دوبارہ کرتے ہیں. جی بالکل، آپ نے یاد دہانی کرا دی ہے. میں اس حوالے کو ابھی بھی بھولی بیٹھی تھی، حالانکہ یہ میرے فولڈر میں ہی تھا. اچھا جی، دیکھیے بات ہے وہ اصل میں کچھ زیادہ ہی جوش میں آ گئی میں، کیونکہ یہ بات مجھ سے ہضم نہیں ہو رہی تھی کہ بالکل یہ لوگ صحیح. دلائل پیش کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تو بہت توہین ہو جائے گی اگر کوئی نبی نہ آئے. تو پھر نبی آنا وہ تھا جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پہ چل بھی نہ سکا. نبی اکرم صلی اللہ بہت علیہ وآلہ وسلم نے خواتین کو، عورتوں کو، بیٹیوں کو عزتیں دلوائیں، اور یہ لوگوں کی بیٹیوں کے چہرے چیک کرتا پھرتا تھا کہ گول ہے کہ لمبا. یہ وہ شخص تھا جو نامحرم عورتوں کے اشتہار لگاتا پھرتا تھا. سال اس نے اشتہار لگائے محمدی بیگم کے، ان کو خواب میں دیکھتا رہا. مطلب بہت افسوس کی بات ہے، میں جب اس طرح کی بات کوئی سامنے آتی ہے تو آٹومیٹیکلی ہمارا خون کھول اٹھتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں ایسا ہی نبی باقی رہ گیا تھا جس میں بے تحاشا موجود تھے. اچھا یہ وہ حوالہ ہے ملفوظات کی جلد نمبر 4 کا. اس کو میں تھوڑا زوم بھی کر دیتی ہوں. ملفوظات کی جلد نمبر 4 ہے اور صفحہ نمبر 514 ہے. اب یہاں پر ان کے مسیح موعود سے سوال کیے جاتے تھے اور جو
ان کے مرزا صاحب جن کو حضرت اقدس فرما رہے ہیں یہ وہ جو جواب دیے ہیں وہ ان ملفوظات میں کوٹڈ ہیں، اور یہ ملفوظات کی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 514۔ سوال ہو رہا ہے جی، ایک طالب علم سوال کر رہے ہیں مرزا قادیانی صاحب سے، کیا آپ مستقل نبی ہیں؟ تو حضرت اقدس آگے سے فرما رہے ہیں کہ میرے متعلق ایسا کہنا ایک تہمت ہوگی، میں اس کو کفر سمجھتا ہوں کہ کوئی مستقل نبی ہونے کا دعویٰ کرے۔ اب سوال پھر یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس کو حدیث نبی اللہ کہہ کے پکار رہی ہے اور نبوت کے جو تمام قسم کی قسمیں سمجھ لیں یا نبوت کے تمام دلائل جو موجود ہیں قرآن و حدیث میں، وہ تو مستقل اور غیر مستقل نبی کا کوئی اختلاف پیش نہیں کرتے، تو یہ کہتے ہیں غیر مستقل نبی ہیں جو کہ کسی صورت میں مستقل نہیں بلکہ اگر ایسا کہیں تو کفر میں ہے، تو پھر حدیث مبارکہ ان کو نبی اللہ کیسے کہہ کر پکار سکتی ہے؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ونس اگین ایک دفعہ پھر ڈاکٹر صاحب ایک دفعہ پھر یہ بات دہرا دیجیے، بہت زبردست، بہت زبردست، کمال۔ کہ بقول جماعت احمدیہ کے مرزا قادیانی صاحب وہ مسیح موعود ہیں جن کو نبی اللہ کہہ کر پکارا گیا، تو قرآن اور حدیث میں جہاں بھی نبوت کو ڈسکس کیا گیا چیک تو کر کے ذرا بتلائیے کہ وہاں پہ ناقص یا غیر مستقل نبوت کا ذکر ملتا ہے، اور اگر نہیں ملتا تو پھر غور فرمائیے کہ کیا ہمارا رب یا ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ایسے شخص کو جو ناقص نبی ہے، جو مستقل نبی ہی نہیں ہے، جو ڈپلیکیٹ ذلی بروزی نبی ہے، کیا اس کو نبی اللہ کہہ کر پکاریں گے؟ کیا وہ نبی اللہ کے درجے پہ فائز ہونے کے قابل ہے؟ تو یہ تھا آج کا سوال نمبر 3، اور میرا خیال ہے کہ اس پہ آپ مزید اگر کوئی بات آپ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کیجئے۔ بس میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری جماعت احمدیہ کے تمام ہمارے بہن بھائیوں کو ہدایت دیں، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کی کوششوں کو مقبول فرمائیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔ ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ، میں پھر آپ کو ایک دفعہ سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ آج آپ نے اس 4 دفعہ نبی اللہ والی حدیث کو جس اینگل سے ہمارے لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے، بالکل میں نے آج سے پہلے یہ اینگل نہ سنا، نہ پڑھا، نہ دیکھا، اور بلکہ یہ جو دلائل اکثر یہ قادیانی آج بھی کہتے ہیں کہ جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی توہین ہے کہ ان کی امت میں کوئی بندہ ایسا ہی نہیں ہے جو نبی نہ بن سکے، اور بنی اسرائیل کے اندر جناب پہ در پہ نبی آئے موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کے اندر۔ تو آج آپ نے یہ جو باتیں پیش کی ہیں یہ میرے خیال ہمارے ناظرین کے لیے بہت ضروری تھی، اور میں سمجھتا ہوں کہ مرزا قادیانی کی کسی بھی قسم کی نبوت کو تسلیم کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے بڑی گستاخی ہے۔ اگر یہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ بھئی 1300 صدیوں کے بعد ایک نبی آیا امت محمدیہ میں، اور وہ بھی جو آپ نے کہا ناقص آیا، ذلی بروزی آیا، ڈپلیکیٹ آیا، پھر سورۃ المہدی کھول کے دیکھ لیں وہ کیا کیا کارنامے اس میں لکھے ہوئے ہیں اس کے، پھر آپ نے ذکر کر دیا، پھر وہ عورت شادی شدہ ہو گئی پھر بھی اس کے پیچھا نہیں چھوڑا گیا، بیگم جناب اسٹیشن پہ بیٹھی ہے تو خود ہی صاحب فرما رہے ہیں کہ ہم تو ایسے پردے کے قائل نہیں ہیں۔ کیا اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کہلوائے گا کہ 4 دفعہ نبی اللہ اس کو کہا جائے گا؟ کمال کر دیا ڈاکٹر صاحب، آج کا پورا پروگرام جو ہے انشاءاللہ وہ کہتے ہیں نا میلہ لوٹ لیا ہے، تو کچھ ہمیں بھی پھر بات کرنے کا موقع مل گیا، ہمیں بھی مرزا قادیانی کی سیرت نظر آ گئی۔ بہت زبردست۔ میرے ساتھ الیاس راؤ صاحب ہے جی، اور ہمارے ساتھ چودھری امت یاد گوندل صاحب بھی ہیں۔ الیاس راؤ صاحب، سیرت تو آپ نے مرزا قادیانی کی پڑھی ہوئی ہے، کیا آپ نے جس طرح آج ڈاکٹر پوائس پیریڈ صاحبہ نے یہ 4 دفعہ نبی اللہ والی بات کو اس سے ریلیٹ کیا ہے، کیا آپ نے پہلے بھی کبھی یہ بات سنی ہے کہ جس کو 4 دفعہ نبی اللہ کہا جائے اور اس کی نبوت ہی ناقص ہو، وہ حقیقی نبی ہی نہ ہو؟ اور کیا یہ امت محمدیہ کے لیے اعزاز کی بات ہے یا یہ رسول اللہ کی توہین کی جا رہی ہے؟ ہم تو ختم نبوت کے اسی لیے قائل ہیں
کہ جی حضور کے بعد کسی قسم کا کوئی نیا نبی نہیں آ سکتا، نہیں پیدا ہو سکتا. اللہ تعالیٰ کسی کے سر پر نبی کے وسلم کی نبوت کے بعد ختم نبوت کو اس کے سر پہ تاج نبوت کا نہیں رکھیں گے. اور اگر نبی اللہ والی حدیث کو 4 دفعہ دیکھا جائے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اس لیے نبی اللہ 4 دفعہ کہا گیا کہ اللہ کے نبی یہ بتانا چاہتے ہیں اپنی امت کو، چونکہ ان کو تو پتا تھا صحابہ کرام کو آنے والے دور کے اندر لوگ عیسیٰ علیہ السلام کے نام کے پیچھے چھپ کر دعوی مسیحیت کریں گے، تو لوگوں دھوکہ نہ کھانا، ایسے لوگوں کے پیچھے نہ چلے جانا. تمہارے اندر جو آئیں گے عیسیٰ علیہ السلام، وہ عیسیٰ ابن مریم ہی آئیں گے، جس طرح کہ ڈاکٹر صاحب نے شروع میں ماشاءاللہ بڑی اچھی تمہید باندھ کر یہ بات لوگوں کو بتائی. اور پھر آگے جا کے جو انہوں نے کہا کہ اگر ایسے شخص کو نبی اللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ جیسے قادیانیوں نے مانا ہوا ہے، تو پھر تو جناب آپ رسول اللہ کی تڑا تڑ توہین کر رہے ہیں، ہر بات پہ توہین کر رہے ہیں. مرزا صاحب کی خوابیں دیکھ لی جائیں، مرزا صاحب کا چال چلن دیکھ لیا جائے، مرزا صاحب نے جس طرح حدیث کی وہ تعویلات کی ہیں، کیا بات ہے. میرا دل کرتا ہے کہ یقین کرے کہ میں کس دن اس کو شارٹ پروگرام کر کے ایک دفعہ پھر چینل پہ چلاؤں. جتنا مزہ مجھے آج آیا ہے یہ وہی مزہ ہے جو الحمدللہ جب ڈاکٹر صاحبہ نے وہ مرزا قادیانی کے خطوط پیش کیے تھے محمدی بیگم والے. تو لہٰذا صاحب کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ جی شمس الدین بھائی ماشاءاللہ لیکچر کے بارے میں اب میں مزید میری بات کی کیا وقت رہ جائے گی. جو سسٹر نے اتنے انداز سے بیان فرمایا ہے ماشاءاللہ کہ مزہ ہی آ گیا. اللہ تعالیٰ بیان گوئی کا ایسا ملکہ کسی کو دیتا ہے.